बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान ने चंद दिन पहले इंकशाफ किया था कि आसिफ जरदारी मुझे मरवाना चाहता है। इंटेलिजेंस इदारों के लोग सहूलतकार हैं और आसिफ जरदारी का पैसा चला है। उसने एक इंतहा पसंद तंजीम को मुझे मरवाने का टास्क दिया है। अब इमरान खान ने कल इंकशाफ किया। उन्होंने कहा कि वजीरिस्तान से 2 टारगेट किलर्स को हायर किया गया है। आप इमेजिन कीजिए, आज से पहले कभी किसी ने इस लेवल की गुफ्तगू नहीं की। इमरान खान के पास क्या इंटेलिजेंस मालूमात हैं। उन्होंने कहा कि जनूबी वजीरिस्तान में लोगों को पेमेंट कर दी गई है और मुझे मारने की पेमेंट करने के बाद टास्क मुकम्मल करने के लिए सारे इंतजामात मुकम्मल हो चुके हैं, बस अब मुझ पर हमला करवाना है। अब ज़ाहिर बात है, इमरान खान का इशारा था तहरीक तालिबान की जानिब, टीटीपी की जानिब, कि उनको पेमेंट कर दी गई है। वो कहते हैं कि पैसा जरदारी का था, सहूलतकार इंटेलिजेंस इदारे हैं। अब इमरान खान की इस बात पर पूरे पाकिस्तान में हलचल मची, इंटरनेशनल सतह पर भी हेडलाइंस बनी। तहरीक तालिबान ने अब इस पर एक एलामिया जारी किया। उन्होंने कहा कि आज खबर मौसूल हुई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने अपनी पार्टी के सूबाई तर्जमानों के साथ एक इजलास में दावा किया कि उन्हें कत्ल करने की कोशिश की जा रही है और इस सिलसिले में जनूबी वजीरिस्तान के लोगों को टास्क दिया गया है। तकरीबन 10 रोज कबल भी इस पार्टी के चंद लोगों ने इसी नौयत के बेबुनियाद दावे किए थे। ये सब खुफिया इदारों और फौज की निगरानी में हो रहा है, जो एक शख्स को किसी बड़ी मुश्किल में डालकर अपने अहदाफ हासिल करना चाह रहे हैं और दूसरी तरफ मुजाहिदीन के खिलाफ प्रोपोगेंडे का नया बाब खोलना चाहते हैं। हम याद दिला दें कि इस तरह के मकरूह खेल खुफिया इदारे पहले भी कई सियासी लोगों के साथ खेल चुके हैं। आगे फिर तहरीक तालिबान वाले लिखते हैं कि तहरीक तालिबान की जो पॉलिसी है वो मुकम्मल तौर पर वाज़ेह है, जिससे पाकिस्तान की आवाम भी बाखबर है कि हमारी जंग बराह रास्त अस्करी और खुफिया इदारों के साथ है। सियासी और गैर सियासी अफराद और पार्टी को हम खबरदार कर चुके हैं वो इस जंग से दूर रहें और जब तक वो इस पर अमल पैरा हैं वो हमारा निशाना कत्ल कतन नहीं बनेंगे। अब ये तहरीक तालिबान ने इमरान खान के बयान के रद्द अमल में एक जवाब जारी किया है। यहाँ पर 2 बड़ी अजीबो गरीब बातें हैं। इमरान खान ने तो तहरीक तालिबान का नाम भी नहीं लिया, तो ये एक अजीब बात है कि तहरीक तालिबान का नाम उन्होंने नहीं लिया और उनकी जानिब से फौरी तौर पर इसका रद्द अमल आया है और वो पाकिस्तान के इदारे और सिक्योरिटी फोर्सेस पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि असल में वो काम करते हैं तो नाम हम पर लग जाता है। देखें, माजी के अंदर तहरीक तालिबान बहुत ज़्यादा हद तक उन्होंने ऐसे हमले किए हैं। मिसाल के तौर पर आज ये कह रहे हैं कि हम ये नहीं करते। पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़े पैमाने पर ऐसे कई हमले हो चुके हैं जिसमें बेगुनाह लोग शहीद होते हैं और ये जिम्मेदारी भी कबूल करते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या माजी की जितनी जिम्मेदारियां थीं या क्या वो जाली थीं, या तो फिर इस बारे में बताएं कि आपने वो नहीं किया और जितने मासूम लोग पाकिस्तान में शहीद हुए उनमें आप लोगों का हाथ नहीं था। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये इमरान खान के लिए एक ट्रैप है। वो कह रहे हैं कि ये हम नहीं करेंगे और इदारों पर इल्ज़ाम है कि वो हमारा नाम इस्तेमाल करके ये सब करेंगे, यानी हम पर मुद्दा डालने की कोशिश है। मिसाल के तौर पर बेनज़ीर का वाक़या हुआ तो उस वक़्त तहरीक तालिबान ने लाताल्लुकी का इजहार किया कि हमने तो ऐसा नहीं किया, हम तो औरतों पर हमला नहीं करते, ये गैर शरई है। अब आज तक इनके अंदर जो ग्रुप्स हैं उनमें से आधे अमेरिका ऑपरेट कर रहा है। हमने अमेरिका का कभी नाम नहीं लिया, ना ही हम ले सकते हैं। पाकिस्तान के अंदर रेमंड डेविस को हमने रिहा कर दिया था, लेकिन हमने अमेरिका का नाम नहीं लिया। तो इस सूरत हाल में कुछ इंडियन दोस्त तालिबान हैं। गो हम इंडिया का नाम लेते हैं, लेकिन इंडिया, इसराइल और अमेरिका ये हमेशा मिलकर काम करते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये कोई ट्रैप है, क्योंकि पीटीआई इसे हर जगह पर वायरल कर रही है और इस पर काउंटर नैरेटिव तैयार है कि देखो टीटीपी के स्पोक पर्सन हैं पीटीआई वाले, या कितनी इनको हमदर्दी है इमरान खान के साथ कि इन्होंने क्लियरली कहा है कि हम इमरान खान को नहीं मारना चाहते। यानी इसमें ये एक चीज़ भी सामने आती है, टीटीपी क्या है, ये दर हकीकत किराए के कातिल हैं। आप इनको पैसे दे दें, खा वो इनको इंडिया दे, इनको इसराइल दे या अमेरिका दे, कोई भी इनको पैसे दे दे,
تو وہ کوئی بھی بیان آپ کے لیے دلوا سکتے ہیں, کوئی بھی آپ کا کام کر دیں گے. لہٰذا اس صورتحال کے اندر عمران خان کو دیکھنا پڑے گا کہ یہ لوگ ٹریپ بھی کر سکتے ہیں. اب عمران خان کے پاس جو معلومات ہیں وہ بڑی اتھینٹک ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے پتا ہے کہ زرداری کا پیسہ چلا ہے, جبکہ ٹی ٹی پی اداروں پر الزام لگا رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو کچھ نہیں کرنا, یہ سارا اداروں کا کھیل ہے, اور وہ ہم پر الزام لگا رہے ہیں. تو اس طرح سے خاص طور پر عمران خان کے اس موقف کی انہوں نے تردید کی ہے. عمران خان نے گو ٹی ٹی پی کا نام نہیں لیا, لیکن چونکہ یہی تنظیم وزیرستان اور افغانستان میں اس طرح کے آپریشن آپریٹ کر رہی ہے, اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ عمران خان کے پاس جو معلومات ہیں, وہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ اداروں کے اندر انٹیلیجنس کے جو لوگ ہیں وہ مجھے خبر دیتے ہیں, چونکہ میں وزیر اعظم رہ چکا ہوں تو مجھے اندر کے لوگ معلومات دیتے ہیں. انٹیلیجنس اداروں کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ میرے وہاں بندے بیٹھے ہیں اور مجھے وہ معلومات فراہم کرتے ہیں. اب اس صورتحال کے اندر عمران خان کا جو معاملہ اس وقت سامنے آ رہا ہے وہ معاملہ بڑا عجیب و غریب ہے اور بگڑتا جا رہا ہے کہ چیزیں کس طرف کو جائیں گی. دیکھیں, ایک طرف ڈاکٹر شاہد مسعود یہاں تک بات کر چکے ہیں کہ پی ٹی آئی کے زمان پارک کے باہر جو خاص طور پر پی ٹی آئی کے کارکن ہیں ان میں بہت بڑی ایک ایسی تعداد ہے جو اصل میں انٹیلیجنس اکٹھی کرتے ہیں, وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے لوگ ہیں جو عمران خان کے لیے بظاہر نعرے مار رہے ہیں, جنہوں نے جھنڈے اٹھا رکھے ہیں. انہوں نے کہا کہ جس دن گرفتاری کا آرڈر ہوگا تو اس دن عمران خان کی پرائیویٹ سیکیورٹی گارڈ جو ہیں وہ بھی عمران خان پر بندوق تان لیں گے. اب ڈاکٹر شاہد مسعود نے یہ بات کی ہے, اس میں کتنی صداقت ہے یہ تو عمران خان خود بتا سکتے ہیں, لیکن اس وقت صورتحال پیدا ہوئی ہے وہ عمران خان کے لیے بڑی عجیب و غریب ہے, کیونکہ عمران خان الزام لگا رہے ہیں انٹیلیجنس اداروں پر بھی. وہ کہہ رہے ہیں اب طالبان کہہ رہے ہیں کہ ہم نے نہیں کیا, یہ کر کوئی اور رہا ہے اور الزام ہم پر دھر دیا جائے گا. مثال کے طور پر ماضی میں سری لنکن ٹیم پر حملہ ہوا تو اس میں را کے لوگ شامل تھے, جبکہ وہ حملے کا ذمہ دار جو ہے وہ ٹی ٹی پی کو قرار دیا گیا تھا. ہم نے کبھی بھارت کا اس میں نام نہیں لیا, ہم نے امریکہ کا نام بھی نہیں لیا. ٹی ٹی پی کے اندر بھی بے شمار سی آئی اے کے ایجنٹس موجود ہیں, مگر ہماری زبان کو لکوا مار جاتا ہے جب امریکہ کا نام آتا ہے. اب عمران خان اس صورتحال میں اپنا جواب دیں گے. دیکھیں, ٹی ٹی پی کے بہت سارے گروپس ہیں جو کام کرتے ہیں, کئی گروپس ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ حقیقت میں لڑ رہے ہیں, کچھ کی سمپتھی افغان طالبان کے ساتھ ہے, کچھ کو انڈیا بیک کر رہا ہے. یعنی ایک ہی پارٹی کے اندر کئی گروپس کام کرتے ہیں. ایون افغان طالبان کے 5 گروپس ہیں جن میں سے 1-2 گروپس ہی پاکستان کے حمایتی ہیں. مثال کے طور پر اس صورتحال کے مطابق عمران خان نے 2 دن قبل یہ بیان دیا کہ افغان طالبان کی حکومت پاکستان مخالف حکومت نہیں ہے, پاکستان کی حمایت یافتہ حکومت ہے. اب چونکہ ہمیشہ عمران خان نے امریکہ کی مخالفت کی ہے تو وہاں پر ان کے لیے معاملہ ڈیفرنٹ ہے, لیکن وہ ہمیشہ یہ کہتے رہے ہیں. جب وہ وزیر اعظم تھے اس وقت بھی انہوں نے کہا تھا کہ افغانستان کے اندر پیسے دیے گئے تھے اور مجھے مارنے کی سپاری دی گئی تھی. اب بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ پیسے دیے گئے ہیں, حملہ کامیاب ہوتا ہے یا نہیں ہوتا یہ بات کی بات ہے. لیکن عمران خان نے آلریڈی جو ٹیپس دی ہوئی ہیں جن میں انہوں نے کلیئرلی کہا ہے کہ اگر مجھے کچھ ہوتا ہے تو یاد رکھیے گا سب کچھ سامنے آ جائے گا. یہ جو حال ہی میں عمران خان پر حملہ ہوا تھا تو اس کے بعد عمران خان کی ایک پہلے سے ریکارڈڈ ویڈیو آئی تھی, وہ جس نے ویڈیو ریلیز کی تھی اس کا میں نام نہیں لیتا, بہرحال ایک ویڈیو آ گئی تھی اور وہ ویڈیو تسلسل تھی, یعنی اس کے بعد بھی مزید ریکارڈ کی گئی ہیں. تو عمران خان نے ان میں 4 لوگوں کا جو نام لیا ہے وہ بھی سامنے آ جائے گا, اللہ نہ کرے کبھی ایسی صورتحال پیدا ہو. لیکن اس وقت عمران خان کا موقف دیکھنا پڑے گا کہ وہ کیا کہتے ہیں ٹی ٹی پی کے اس اعلامیے کے جاری ہونے کے بعد. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.